सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कश्मीर सईदुर रहमान सदीकी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज 22 अक्टूबर है और 22 अक्टूबर यौम फ़तेह मुज़फ़्फ़राबाद, यौम आज़ादी मुज़फ़्फ़राबाद। डोगरा ज़ालिम के पंजाए इस्तबदाद से ये खित्ता आज़ाद हुआ और यहाँ के लोगों की जद्दोजहद के ज़रिए से, मुज़फ़्फ़राबाद के गयूर लोगों की जद्दोजहद के ज़रिए से उन्होंने यहाँ से डोगरा जो ज़ालिम था, जो एक काबिज़ हुक्मरान था, उसको यहाँ से भगाया और मुज़फ़्फ़राबाद को आज़ाद किया। और ये सिलसिला आगे बढ़ता चला गया और कश्मीर के बहुत सारे इलाके आज़ाद करवाए मुकामी कश्मीरियों ने। और उनके साथ जो मुज़फ़्फ़राबाद की आज़ादी थी उसमें डोगरा से आज़ादी में हमारे ट्राइबल भाइयों ने भी मुज़फ़्फ़राबाद की हद तक मदद की, जबकि बाकी मीरपुर, पुंछ और बाकी इलाके जो हैं वो लोगों ने अज़ खुद जदोजहद के ज़रिए से, जहाद के ज़रिए से आज़ाद करवाया। बिलाखिर भारत ने भी कब्ज़ा किया कश्मीर पे और फिर उस वक्त से लेकर आज तक जदोजहद आज़ादी जारी है। भारत बहुत बार कश्मीर से मार खाने के बावजूद कमाल डटाई से कश्मीर पे काबिज़ है इस वक्त। तो मेरे साथ आज इसी मौजू की मुनासिबत से जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं वो हैं सैयद गुलशन अहमद, जो कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमा हैं। इन मौज़ूआत पर बड़ी तफसील के साथ इनसे गुफ्तगू करेंगे। ख़ुद भी ज़ाहिर है कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस से हैं, मकबूजा कश्मीर के नुमाइंदे हैं और जदोजहद आज़ादी में अमली तौर पे शरीक हैं। सैयद गुलशन साहब, बहुत शुक्रिया, खुश आमदेद, आपने वक्त दिया। अच्छा गुलशन साहब, ज़िक्र हो रहा था अक्टूबर का, हम आगाज़ इससे करते हैं कि 14 अगस्त 1947 पाकिस्तान का क़याम अमल में आया और पाकिस्तान का क़याम जिस नज़रिए और सोच की बुनियाद पे बना था वो दो कौमी नज़रिया था, जिसमें बरसगीर के मुसलमान अपनी इस्लामी शनाख्त को ज़िंदा रखने के लिए उठ खड़े हुए कायद आज़म की सरबराही में और उनकी जदोजहद के नतीजे में पाकिस्तान बना। उसी नज़रिए और सोच को लेके कश्मीरी उठ खड़े हुए कि कश्मीरियों की इस्लामी शनाख्त को ज़िंदा रखना है और उसी जदोजहद के नतीजे में रियासत जम्मू कश्मीर का एक हिस्सा आज़ाद हुआ और बाकी हिस्से में इसी नज़रिए के तहत जदोजहद जारी है। क्या कहेंगे इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिद्दीकी साहब, जिस वक़्त बरसगीर के तकसीम का फ़ैसला हुआ और मुसलमान जम्मू कश्मीर ने यह महसूस किया कि बरसगीर तकसीम हो रहा है, रियासत जम्मू कश्मीर एक मुस्लिम अक्सरियती इलाका है, तो लिहाजा इससे पहले 14 अगस्त आ जाता, रियासत जम्मू कश्मीर की आवाम के जो नुमाइंदे थे, जो सरबराहान थे, उन्होंने महसूस किया कि इससे पहले डोगरा कोई गलत कदम उठाए 19 जुलाई 1947 को ही श्रीनगर में जमा हुए और उन्होंने एक करारदाद पास की और उस करारदाद का यही मतन था कि चूँकि रियासत जम्मू कश्मीर की आवाम मुस्लिम अक्सरियती इलाका है, लिहाजा रियासत जम्मू कश्मीर अपना इल्हाक पाकिस्तान के साथ करना चाहती है। तो यूँ 14 अगस्त आने से पहले कश्मीरियों ने अपने आप को पाकिस्तानी जाहिर कर लिया। वक्त गुजरता गया, 14 अगस्त आ गया, ऐलान हुआ, पाकिस्तान नया मुल्क के वजूद में आया, हिंदुस्तान चूँकि मौजूद था बरसगीर के अंदर। हिंदू बनिए की सोच में वो बालादस्ती का वो अंसर मौजूद था। वो चाहता था कि मुसलमान ने हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि मुसलमान ने जो 560 रियासतों के अंदर, जो यहाँ जूनागढ़ भी आता है, हैदराबाद आता है, फिर कश्मीर आता है, ये मुसलमान रियासतें थी, तो इनको न सिर्फ हिंदुस्तान के मतलब के अंदर जो रियासतें आ गई हैं, मुसलमान आ गए हैं, उनको बल्कि रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम को भी अपने ज़ेर तसल्लुत रखा जाए। जिस वक्त आज़ाद कश्मीर की हुकूमत 14 अक्टूबर
14 अगस्त 24 अक्टूबर 1947 को वजूद में आई। पुंछ, रियासी, मेंढर, तारीख को पढ़ा जाए तो पढ़ने को मिलता है कि यहाँ पे डोगरा फौज बहुत जुल्म मुसलमानों के साथ कर रही थी, मुसलमानों के साथ बहुत ज़्यादा नारवा सलूक किया जाता था। और उसी हवाले से जब रियासत जहाँ आज़ाद, यहाँ के आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर के मुसलमानों ने डोगरा फौज को यहाँ भगाया और यहाँ आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर का ऐलान हुआ, तो ये लोग उठे कि हम उन लोगों को जो जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं उनको भी अब आज़ाद कराएंगे, क्योंकि यकीन था कि महाराजा का जो नीयत है ना वो ठीक नहीं है। तो डोगरा चूँकि अक्सरियत मुसलमानों की थी लेकिन हुकूमत गैर मुस्लिम कर रहा था और वो अपनी मर्जी से रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम को हाँक रहे थे। 27 अक्टूबर आया जी। फतूर था कहीं न कहीं डोगरा के जहन में भी। 27 अक्टूबर को जो वो रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर फौज उतारी गई, इसको पस मंजर में जाए आप, पस पर्दा इसके हकायक देखें तो ये मिलता है कि रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम आज़ाद कश्मीर में हो, दुनिया भर में कहीं आबाद हो या मकबूजा कश्मीर में हो, इस दिन को यौम सियाह के तौर पे मना क्यों रहे हैं? उसकी बुनियादी वजह यह है, एक मनसूबाबंद साजिश के तहत ब्रिटिश गवर्नमेंट ने और कांग्रेसी रहनुमाओं ने एक ऐसे खित्ते को जो मुस्लिम अक्सरियत थी और उस खित्ते को उन्होंने एक साजिश के तहत हिंदुस्तान की गोद में डाल दिया। डोगरा का, हरी सिंह का 25 और 26 की रात को श्रीनगर से जम्मू जाना, जम्मू में पंडित जवाहरलाल नेहरू का, अमूरी ममलिकत का मशीर वीपी मेनन का मौजूद होना, वीपी मेनन का उसी रात वो खत लेके दिल्ली जाना, दिल्ली में पंडित जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पंडित शेख अब्दुल्ला जी, इनका मौजूद होना, और लॉर्ड माउंटबेटन की क़यादत में 27 की सुबह जी श्रीनगर में हवाई और बड़ी फौज का उतारा जाना, और फिर अक्टूबर के ही महीने में शेख अब्दुल्ला को रियासत जम्मू कश्मीर का चीफ एडमिनिस्ट्रेटर बनाना एक मनसूबाबंद साजिश थी। और साजिश के तहत इस चीज़ को, अब अगर रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर फौज उतारी, डोगरा ने फॉर एग्जाम्पल मदद मांगी, तो मदद तो कोई भी रियासत मांग सकता है, बिल्कुल ऐसा ही है। अगर मदद मांगी तो कब्जा करने की क्या तुकबंदी है? अगर कब्जा करने के बाद फिर एग्रेशन, फिर वहां पे जुल्म जबर। और ये भी साबित नहीं है कि उसने मदद मांगी इनसे। जहां तक पढ़ने को मिलता है कि ये खुद ही उन्होंने एक ड्रामा रचाया और उस ड्रामे के नतीजे में इस फौज को श्रीनगर में उतारा गया और जुल्म बर्बरियत का आगाज शुरू कर दिया। सैयद साहब, उनका रिक्वेस्ट भेजना डोगरे का ये भी साबित नहीं है। फिर ये कि इल्हाक, जो जाली इल्हाकनामा भारत दिखाता है, वो भी साबित नहीं है कि डोगरा ने कोई भारत के साथ इल्हाक किया हुआ है। अच्छा, तारीख की बड़ी अच्छी तरीके से आपने निशानदेही की। अच्छा, ये बताइए कि इस वक्त तक जुद्दोजहद आज़ादी जारी है, यानी पौनी सदी गुजर गई, जिन वाक़यात को हम याद कर रहे हैं आज के दिन की मुनासबत से, अक्टूबर के वाक़यात, आज का दिन 22 अक्टूबर, फिर ये चलते चलते 24 अक्टूबर, भारतीय फ़ौज की आमद, जो सारे वाक़यात आपने बताए। कश्मीरी साबित कदम है, उस वक्त वादा किया अक़वाम मुत्तहिदा के मोतबर फोरम में हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों ने राय शुमारी के ज़रिए से इस्तिस्वाब राय का हक कश्मीरियों को देंगे। पाकिस्तान उस वादे पे साबित कदम है, भारत मुकर गया और वो कह रहा है जी कि दरिया झेलम के पुलों के नीचे से बहुत सा पानी बह गया। और गिलानी साहब उसका जवाब इस तरह से देते हैं कि पानी बह गया, लोगों के हकूक़ तो नहीं बह गए। तो भारत इतनी मार खाने के बाद कि कश्मीरी आज भी हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है कहते हैं, पाकिस्तान के परचम में दफन होना पसंद करते हैं, तो नोश्ता दीवार क्यों नहीं बढ़ रहे भारत के खिलाफ? अफसोस की बात है कि जिन ताकतवर मुल्कों ने कश्मीरियों को हक खुद इरादत देने का वादा किया था, मुझे लगता है कि वो अपनी तिजारती मफादात के अंदर
اتنے چلے گئے ان کو اپنے وعدے بھول گئے ہیں، بالکل وہ اس چیز کو بھول گئے ہیں، چونکہ پاکستان یہ مسئلہ اقوام متحدہ میں نہیں لے گیا تھا، یہ پنڈت جواہر لال نہرو خود لے کے گیا تھا، بالکل ایسا ہی اور جس طرح پاکستان کو بتایا گیا تھا پاکستان نے امانہ صدق نہ کیا تھا. پاکستان اس وقت بھی کہہ رہا تھا رائے شماری کرائی جائے، پاکستان اس وقت بھی کہہ رہا ہے رائے شماری کرے. ریاست جموں کشمیر کے عوام اسی حوالے سے تو جدوجہد کر رہے ہیں، اسی حوالے سے تو ہندوستان کے ساتھ اور تو کوئی ہماری کوئی لڑائی ہے ہی نہیں ان کے ساتھ، لیکن وہ مکار ہے، ہندو ہے، وہ کم و بیش اگر 1989 سے ابھی تک دیکھیں تو 1 لاکھ سے زائد لوگ انہوں نے ہمارے شہید کر دیے ہیں. تو مانگ رہے ہیں کیا ریاست جموں کشمیر کیا اپنا وہ حق جس کا خود آپ لوگوں کا وزیر اعظم اقوام متحدہ میں لے گیا، اور وہ حق مانگنے کی پاداش میں جب کشمیری وہ اپنا حق مانگتا ہے پیلٹ گنوں سے ان کے بچوں کی آنکھیں چھین لیتے ہو. جب کشمیری وہ اپنا حق مانگتا ہے تو کشمیر کے طول و عرض میں لاکھوں کنال زمین پہ قبضہ کر کے وہاں پہ فوجی چھاونیاں بساتے ہو. جب کشمیری وہ حق مانگتا ہے کشمیریوں کے چادر اور چار دیواری کی حرمت کو پامال کر دیتے ہو. جب کشمیری وہ حق مانگتا ہے تو اس کو منہ پہ پٹی باندھ کے جا کے ہندوستان کی دور دراز جیلوں میں ڈال دیتے ہو. جب کشمیری وہ حق مانگتا ہے تو اس کے املاک کو کھنڈرات میں تبدیل کر دیتے ہو. کشمیری کوئی غلط چیز تو نہیں مانگ رہا، کشمیری تو وہ اب جدوجہد صرف اس لیے کر رہا ہے کہ جو ہمیں اقوام متحدہ کے ذریعے سے تسلیم شدہ حق ہے وہ حق دے دے ہمیں. لیکن افسوس ہے اقوام متحدہ بھی ایک آنکھ بند کر کے بیٹھا ہوا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ جہاں کہیں بھی دیکھیں مسلمانوں کا خون بہہ رہا ہے، اور یقیناً یہاں مسلمانوں کا انسانوں کا خون بہہ رہا ہے. دنیا بھر میں اگر کہیں کسی جانور کے ساتھ بھی زیادتی ہو جائے تو ان کو انسانی حقوق یاد آتے ہیں اور ان کو سید صاحب بھارت کی سارے حربے استعمال کر رہے ہیں، اور آخری ایڈونچر پہلگام کا واقعہ کیا کہ کشمیر کی بھارت نے اپنے تئیں یہ سوچا کہ کشمیر کی تحریک کے تابوت میں آخری کیل ٹھوکریں. اپنے طور پر انہوں نے سوچا کہ جی کس کے بعد اس تحریک کو الگ رنگ دے کے پوری دنیا میں ایک ڈرامہ اور پاکستان پہ حملہ کر کے شاید پاکستان پہ قبضہ کر لیں گے. یہ ان حکمرانوں کی سوچ تھی. لیکن آپریشن سندور کے بعد آپریشن بنیان مسعود سے جو ذلت آمیز شکست ہوئی، وہ ذلت آمیز شکست تو اپنی جگہ ہوئی. وہ مسئلہ کشمیر جس کو دبانے کے لیے پہلگام کا ڈرامہ رچایا، وہ مسئلہ کشمیر پہلگام میں دبنے کی بجائے واشنگٹن میں جا کے زندہ ہو گیا. اور دنیا کے سب سے طاقتور ترین ملک امریکی صدر ٹرمپ نے یہ بات کہی کہ جھگڑا ہی بھائی کشمیر کا ہے، یعنی مسئلہ کشمیر کا ہے. دنیا نے مانا. یہ جو اتفاق کہیں گے یا پھر اللہ کی مدد تو ہے ہی، ویسے تو مسلمان تو یقین ہے، لیکن کیا بھارت بہت بری طرح ایکسپوز نہیں ہو گیا دنیا پوری کے سامنے، اور کشمیر پھر زندہ نہیں ہو گیا؟ قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے مکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین. آپ جو چال چلیں گے چلیں، آپ کی چال اپنی جگہ، مکر اللہ، اللہ تعالیٰ کی اپنی چالیں ہوتی ہیں، واللہ خیر الماکرین، اور جو رب تعالیٰ کی چال ہے نا وہ سب چالوں سے باری ہوتی ہے. اور ہوا ایسا. ریاست جموں کشمیر کی عوام کو اتنا دبایا گیا، خصوصاً 5 اگست 2019 کے بعد. سوشل میڈیا پہ کوئی کسی کو سلام لکھے، پاکستان کے جھنڈے کے حوالے سے کوئی زندہ باد لکھے، یا تحریک کے حوالے سے کوئی معمولی کوئی بات، چاہے اس میں وہاں کے ایجوکیشنسٹ ہیں، چاہے وہاں پہ لائرس ہیں، وہاں پر جو بھی کوئی طبقہ یا کوئی عام اسٹوڈنٹ ہے تو اس کو دبا دیا جاتا تھا، اٹھا کے جیل بار دیا جاتا تھا. تو اتنا ڈپریس کر دیا گیا کشمیر کی تحریک کو کہ وہ سمجھ گئے کہ ہم اب جیت گئے ہیں. اب چونکہ چھٹی سنگھ پورہ کا جب واقعہ ہوا تھا اس وقت کلنٹن آیا تھا ہندوستان، تو انہوں نے سکھوں کو مار کے یہ تاثر دینے کی کوشش کی تھی دنیا کو کہ دیکھیں پاکستان کشمیر میں دہشت گردیاں کروا رہا ہے. تو اس وقت جو ان کی ڈی جی وینس آیا ہوا تھا دہلی میں، تو انہوں نے اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے وہی نقشہ کھینچ کے پہلگام کا واقعہ کروایا. اور آپ کو مزے کی بات بتا دوں کہ پہلگام کے واقعے کے بعد جب آپریشن سندور شروع ہوا اس کے فوراً بعد داچی گام میں ایک واقعہ ہوا. داچی گام 2-2.5 مہینے بعد پہلگام کے بعد داچی گام میں واقع ہوا. وزیر داخلہ امت شاہ نے تقریر کیا ہندوستان کی پارلیمنٹ میں، اور وہاں وہ اس چیز کو ایڈمٹ کر رہا ہے کہ ہم نے جو گولیاں اٹھائی تھی پہلگام سے
وہ جن بندوق کی بیرلوں سے چلی ہیں وہ بندوق ہم نے داشی گاہ میں پکڑ لی ہے، اندازہ لگا لیں. اور ہم نے آئیڈینٹی کارڈ، مجھے یہ بتائیں، آئیڈینٹی کارڈ آپ نے پکڑ لیا، ایک بندہ بقول آپ وہ آپ سے خلاصی چاہتا ہے، وہ غلامی سے نجات چاہتا ہے، اس کو اپنا آئیڈینٹی کارڈ جیب میں رکھنے کی تو کیا بنتی ہے، ضرورت کیا بنتی ہے؟ لہٰذا یہ جو آپریشن سندور ہوا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ہندوستان کو دکھا دیا ہے کہ میری چال جو ہے نا وہ تیرے سے سب سے بھاری ہے، اور جب میں چال چلتا ہوں نا تو پھر سمجھ نہیں آتی آپ کو. تو یہی وجہ ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے ذلیل کرنا تھا اور پاکستان کو سرخرو کرنا تھا. اور میں نے پاکستان کی عوام کے جذبات کی آپ کو بتانا چاہتا ہوں، کوئی ڈر خوف نہیں، انجوائے کر رہی تھی پاکستان کی عوام جنگ میں. یوں لگ رہا تھا کہ ہم کوئی خاص کسی مقصد کے لیے کچھ کر رہے ہیں، اور یقیناً اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا میں ثابت کر دیا کہ پاکستان پورے امن قوم کے ساتھ ساتھ یہ ڈیفینڈر بھی ہے، یہ اپنے اوپر کسی کو حملہ آور ہونے نہ دے سکتی ہے، نہ کسی کی اجارہ داری قائم کر سکتی ہے. یہی وجہ ہے کہ اس وقت اقوام متحدہ میں جو کشمیر کا مسئلہ ہندوستان نے اپنی طرف سے ختم کر دیا تھا، وہ مسئلہ دوبارہ زندہ ہوا، نہ صرف اقوام متحدہ اور امریکہ کے ایوانوں میں بلکہ دنیا بھر کے ایوانوں میں ڈسکس ہوتا رہا، اور ہندوستان کو اس چیز کی ملامت اٹھانی پڑتی ہے، وہ تذلیل ہو رہی ہے پوری دنیا میں. جی بالکل، ہندوستان کو ملامت اٹھانا پڑی، تذلیل ہو رہی ہے، اور بڑی بری طرح بھارت جو ہے نا وہ ایکسپوز ہوا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جو کامیابی اور کامرانیاں پاکستان کو دی، ایک تو جہاد کے میدان میں بھارت کے خلاف، دوسرا سفارتی سطح پہ جو مسلسل کامیابی مل رہی ہیں اور مسلسل فتوحات پاکستان حاصل کر رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کا انعام ہے اور اللہ کا کرم ہے. یقیناً آج کا دن بھی اللہ کا شکر ادا کرنے کا دن ہے کہ اس دن جس جگہ پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، مظفر آباد، آزاد ریاست جموں کشمیر، اس کی جد و جہد کے نتیجے میں مظفر آباد آزاد ہوا، اور ہم ان شہداء کو اور غازیوں کو اور جد و جہد آزادی میں بسر پیکار ان تمام لوگوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں، جنہوں نے اس خطے کو آزاد کروایا. اور اس آزادی کی قدر ہم نے کرنی ہے اور اپنے بچوں کو بتانا ہے کہ 22 اکتوبر کو کیا ہوا تھا، 24 اکتوبر کو کیا ہوا تھا، پھر 27 اکتوبر کو کیا ہوا تھا. یہ جو واقعات ہیں، پھر 6 نومبر کو، اس پہ بھی ہم بات کریں گے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں. تو یہ اپنی تاریخ سے اپنی نئی نسل کو ضرور ہم نے جو ہے نا وہ منسلک کرنا ہے. تو آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان سعید رحمان صدیق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.